पहले सोहेल अफरीदी को तालिबान और फिर दहशतगर्दों का सहूलतकार कहा गया। अब जब वो अपनी अक्सरियत के साथ वज़ीर आला बन गए हैं तो कर ले एक्सेप्ट। क्या आपको लगता है इसी तरह से पूरे सूबे के, इतने हसास सूबे के मामलात इसी तरह ही चलते रहेंगे? नहीं, मुझे नहीं लगता कि ऐसे चलेंगे और मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा चलाना चाहिए। पहली बात तो ये है कि सोहेल अफरीदी चीफ़ एग्जीक्यूटिव है, खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला है, और दूसरी बात यह है कि वफाक और सूबा अब एक पेज पे आना चाहिए, क्योंकि इस वक्त हम हालते जंग में। हमारे दोहा में जो एग्रीमेंट हुआ उसको उन्होंने ख़त्म कर दिया एक तरह से। इस्तांबुल में 3 दौर जो हुए उसमें कोई रिज़ल्ट नहीं निकला, 17 घंटे, 18 घंटे, 19 घंटे। तो अब हम इस वक्त अफ़गानिस्तान के साथ हालते जंग में। तो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा और वफाक का एक पेज पर होना, बिल्कुल इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा और की आवाम का अपनी फ़ौज के पीछे खड़े होना, और इस वक्त सारों का मिलकर अपने दुश्मन से लड़ना, मतलब दहशत गर्दों से लड़ना और दहशत गर्दी से लड़ना बहुत ज़रूरी है। तो मेरा ख्याल है शहबाज शरीफ साहब को चाहिए कि वो टेलीफोन कॉल करें उन्हें और उन्हें बुलाएं, और वफाक बड़ा भाई है। खैबर पख्तूनख्वा को आप अलहदा करके, एक मेजर स्टेक होल्डर को अलहदा करके आप नई जंग जीत सकते, या मुश्किल हो जाएगी। आप क्यों, यानी जब पाकिस्तान का मामला हो तो फिर छोटी छोटी बातों का क्या निकालना। छोड़ दीजिए जो सोहेल अफरीदी ने वज़ीर आला बनने से पहले जो भी किया था, हुकूमत मुखालिफ या रियासत मुखालिफ तकरीरें की थी। छोड़ दीजिए ये जो इन्होंने वफाक ने जो उन पे एक पूरी आग के दरिया बरसाए थे, वो भी छोड़ दीजिए। कोई वो दहशत गर्दों का सहूलतकार नहीं है, वो अवामी मुंतखब नुमाइंदा है। और अभी तो इमरान खान ने उसे कह दिया कि आप एक मुख्तसर सी काबीना बनाएं और आगे बढ़ें। तो मेरा ख्याल है सोहेल अफरीदी को लूप में लेना चाहिए। कोर कमांडर की उनसे मुलाकात हुई और व्हिच इज वेरी पॉजिटिव कि वहाँ पे और डेफिनेटली जो वो क्या उसको कहते हैं कि ये इसके बाद इसको मज़ीद पॉजिटिव आगे बढ़ना चाहिए इस चीज़ को। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि राना सनाउल्लाह जो कि मुशीर हैं वज़ीर आज़म साहब के, इतनी आम शख्सियत हैं, उन्होंने बोला था कि सोमवार या मंगल को मुलाकात हो जाएगी। लेकिन फिर हमारी ही अपनी इंडस्ट्री के कुछ ऐसे तज्ज़ियाकार हैं जैसे मुनीर फारूक साहब या हसन अयूब साहब, इस तरह के बहुत सारे, उन्होंने बताया कि भाई मुलाकात नहीं होगी, और फिर नहीं हुई। क्या वजह है कि वफाकी हुकूमत के अपने वज़रा के बयान की कोई अहमियत ही नहीं है? ये राना सनाउल्लाह साहब को सोचने की बात है कि हसन अयूब और अगर मुनीर फारूक उनसे ज़्यादा थे कि मुलाकात नहीं हो, अगर उनसे ज़्यादा बाखबर हैं तो फिर राना साहब को उनसे सुबह सुबह उठ के तो ले लेने चाहिए, चीज़ें ले लेनी चाहिए कि आज क्या होने वाला है। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई इतना बड़ा इशू अब रह गया है। ठीक है, आप नहीं मुलाकात करने दे रहे, कोई बात नहीं, ना करें मुलाकात। और सोहेल अफरीदी को भी सूबे को चलाना चाहिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और पहले दिन ही मुलाकात हो जानी चाहिए थी, क्योंकि ये गैर आइनी है रोकना, गैर इखलाकी है, गैर सियासी है, गैर जमहूरी है। लेकिन अब हो गया आगे। अब इस वक्त बड़ा मसला है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान आमने सामने, और अफगानिस्तान के पीछे भारत है, और आगे दहशतगर्द हैं, खारजी हैं, जो इस वक्त भी हमारे मुल्क में कहीं ना कहीं मौजूद होंगे, और जो कोशिश भी कर रहे होंगे कि सरहद पार से अंदर दाखिल हों, और जो इस कोशिश में भी होंगे कि हम अटैक करें। तो वो बड़ा मसला है। मुलाकातें होती रहती, हो जानी चाहिए थी बहुत पहले। आपको लगता है कि इनको ये रियलाइजेशन है कि ये इतना बड़ा मसला है, हम अपनी ज़ाती अनाज से या उससे निकल के मुल्क के लिए सोच लें? क्योंकि अभी जो वज़ीर मुमलिकत बराए कानून इंसाफ बैरिस्टर अकील, वो कल एक शो में कह रहे थे कि उस सूबे में इमरजेंसी लग सकती है। आर यू सीरियस? Yes. यानी आप संजीदा हैं बैरिस्टर अकील का हवाला देके? भाई वज़ीर मुमलिकत बराए कानून है, मैं क्यों ना उनको सीरियस लूँ? अभी यकीन है आपको, आपने इस बात पे कायम है कि उनका आपने हवाला मुझे दिया? जी बिल्कुल। ये छोड़ें इनको, इनका क्या है, क्या करना, क्या बात करनी इन पे। रियासत सीरियस है ना, यानी जो वो लोग जो शहीद हो रहे हैं उनकी फैमिलियां और वो फौज तो सीरियस है ना। और डेफिनेटली वफाक भी सीरियस होगा, डेफिनेटली खैबर पख्तूनख्वा भी सीरियस होगा। तो ये हवाई फायरिंग जो है इनको नज़रअंदाज करें। बुनियादी तौर पे बात यह है कि आप दोनों अलहदा नहीं चल सकते। बुनियादी तौर पर बात यह है कि जब पाकिस्तान का मामला हो तो फिर सारों को इकट्ठे होना पड़ेगा। आप क्यों हुए थे? बार बार मैं एक बात कहता हूँ, सानिया IPS पे क्यों इकट्ठे हुए थे? नेशनल एक्शन प्लान पे क्यों इकट्ठे हुए थे? बैरिस्टर अकील तो उस वक्त कहीं मेरे ख्याल से कॉलेज में होंगे, तो क्यों इकट्ठे हुए थे?
اس وجہ سے اکٹھے ہوئے تھے کہ پاکستان کا معاملہ ہے. تو اب بھی دہشت گرد دیکھتا ہے کہ یہ نون کا ہے, پیپلز پارٹی کا ہے, پی ٹی آئی کا ہے. دہشت گرد دیکھتا ہے کہ یہ شیعہ ہے, سنی ہے, وہابی ہے, دیوبندی ہے. دہشت گرد تو یہ دیکھتا ہے یہ پاکستانی, اب یہ پاکستان کا نقصان ہوگا. جب وہ سرحد کراس کرتے ہیں تو وہ کس ملک میں آتے ہیں؟ پاکستان میں. تو پاکستان تو ساروں کا ہے. تو ریاست بھی سنجیدہ ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا اور وفاق بھی سنجیدہ ہیں. البتہ یہ جو سکور سیٹل کرنے والے لوگ ہیں نا, یہ جو چلاکو ماسیاں ٹائپ ہوتی ہیں, وہ کیا کہتی ہیں, پھپھو ٹائپ جو ہوتی ہیں, یہ اپنے کیا وہ صرف ایک شوشہ ہی چھوڑنا ہوتا ہے؟ ہاں یہ تو ایسے فضول سی ہے. تو جو خبر سامنے آ رہی ہے کہ گورنر خیبر پختونخوا کی تبدیلی کی, کہ شاید تبدیل کیا جائے, اور جو نام آ رہا ہے وہ آفتاب شیرپاؤ کا نام آ رہا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا کوئی نیا پلان وفاقی حکومت نے کے پی کے حوالے سے طے کر لیا ہوا ہے؟ کیا ضرورت ہے؟ خیبر پختونخوا کی گورنرشپ پہ تو بڑوں کی نظر ہے, مولانا صاحب کی بھی نظر ہے. وہ ادھر تو آفر ہو رہی ہے نا, وہ بھی بات کریں گے. ہاں مولانا صاحب کی بھی نظر ہے. خیبر پختونخوا پہ آفتاب شیرپاؤ بھی کافی عرصے سے ماشاءاللہ وہ بھی آؤٹ آف فوکس ہیں, تو ان کی بھی خواہش ہوگی کہ وہ بھی بنے. بہت ساروں کی نظر ہے. وفاقی حکومت نے کوئی فرق نہیں پڑتا, طے کر لیا ہوا ہے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی بھی گورنر آ جائے. اچھا, کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے کہ وزیر اعلیٰ کون ہے, فرق پڑتا ہے کہ جماعت کون سی اقتدار میں ہے 2/3 اکثریت سے, فرق پڑتا ہے کہ عوام کیا چاہتے ہیں. آئینی ایک عہدہ ہے گورنر کا, اور وہ کوئی بھی لگ جائے, کوئی بھی آ جائے, کیا فرق پڑتا ہے؟ تو پھر مولانا فضل الرحمان سے جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور آفریں بھی ہو رہی ہیں, پھر آج پی ٹی آئی کے لوگ بھی ملے ہیں ان سے, اور انہوں نے کہا ہے کہ بطور, آپ یہ بات تو مانے نا, بلاول نے کتنا ویٹ کم کیا. کیا وہ 2 انجیکشن ہوتے ہیں نا آج کل مارکیٹ میں؟ جی بالکل. تو لیکن اب میرے خیال سے انجیکشن سے کیے, ڈائٹ کیے انہوں نے؟ مجھے لگتا ہے انجیکشن ہے, ڈائٹ بلاول. اور مجھے یہ تو پوچھ کے بتائیں گے ہم, لیکن بتائیے کہ اب تو تحریک انصاف بھی ملی ہے مولانا فضل الرحمان سے, انہوں نے کہا ہے, لیکن آپ کو لگتا نہیں ہے کہ بلاول کا ویٹ زیادہ کم ہو گیا ہے؟ ایسا مجھے لگتا ہے کہ ویٹ کم ہو گیا, زیادہ کم ہو گیا. سمارٹ ہو گیا وہ. نہیں سمارٹ تھے, یعنی پہلا جو ان کا تھا, اب تو بہت وہ ہو گئے ہیں, کمزور ہو گئے. میرے خیال سے اب ان کو ڈائٹ پہ آنا چاہیے. چلے آپ انہیں مشورہ دے دیں. ہاں ڈائٹ. تو مولانا صاحب کی بات کر لیں. مولانا صاحب کے بارے میں بی بی سی والوں نے کہا تھا, بڑی میں وہ اکثر کوٹ کرتا ہوں, کہ مولانا صاحب 5 بالیں ہوا میں اچھال رہے ہوتے ہیں اور کوئی بال بھی نیچے نہیں گرنے دیتے. مولانا صاحب ریلیونٹ رہتے ہیں. مولانا صاحب ہی ہیز دس, ویسے ٹیلنٹ ہے ان میں. مجھے وہ ڈاکٹر سامیہ نے کہا تھا کہ 3 بندوں کا ستارہ بڑا عروج پہ ہے. ایک سلیوٹ ٹو مسٹر ٹرمپ, مطلب شہباز شریف اپنے, اور دوسرے مولانا صاحب, اور تیسرے عمران خان. عمران خان کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کی جو ذاتی زندگی ہے نا, وہ ستارہ سیاسی زندگی کے اوپر آ رہا ہے, تو اس وجہ سے وہ تھوڑے سے ڈاما ڈول ہیں. اور انہوں نے تو خیر کہا تھا کہ 2027 تک شاید شادی نہ رہے. لیکن یہ سامیہ پہ میں تو کچھ نہیں کہتا, مرشد ناراض نہ ہو نہیں. تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ تو مولانا, ہاں کیا آپ بات پوری کریں. مولانا صاحب کو منانے کی کوششیں ہو رہی ہیں. سنا جا رہا ہے اسلام آباد کی جو افواہیں ہیں یا خبریں ہیں یا باتیں ہیں, کہ مولانا صاحب کی اسٹریٹ پار جو ہے, مولانا صاحب کے احتجاج کرنے کی جو ان کے اندر ایک ہے, ایک لمبا ان کے پیچھے لوگ ہیں, مدرسے کے لوگ ہیں, ان کا ایک حلقہ ارباب ہے, تو وہ نہیں چاہتے کہ یہ اپوزیشن کی طرف آ جائیں. اچھا. مولانا صاحب کی سیٹوں کا کوئی اتنا میٹر نہیں کرتا, کیونکہ 2/3 اکثریت ان کو مل چکی ہے قومی اسمبلی میں بھی, سینٹ میں بھی, اور اگر جوائنٹ سیشن ہو تو پھر بھی آسانی سے یہ ترمیم کر سکتے ہیں. 26ویں آئینی ترمیم کے وقت تو 2/3 تھی ہی نہیں. تو لیکن پھر آپ کو کیا لگتا ہے, ابھی بھی 26ویں آئینی ترمیم میں تو پی ٹی آئی نے بیٹریل فیل کیا تھا نا مولانا صاحب کی طرف سے, تو ابھی بھی کوئی ایسا لگتا ہے کہ کوئی ہینڈ کر رہا ہے؟ مولانا صاحب نے الحمدللہ ملک کو قوم کی جمہوریت کے لیے, کیونکہ ابھی پی ٹی آئی کو ملے کہنے سننے میں یہ ہے کہ انہیں بھی ریسٹ ایشور کیا ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ہی ہوں. نہیں, مولانا صاحب کسی کے ساتھ نہیں, اپنے ساتھ.